हैदराबाद के पुराने शहर में वाक़ चार मीनार यूनानी अस्पताल के आयुष पोस्ट ग्रेजुएट डॉक्टर्स और हाउस सर्जन की गैर मुअय्यना मुद्दत की हड़ताल जारी। एहतजाजी डॉक्टर्स का कहना है कि वो तवील अरसे से हुकाम की अदम तवज्जी का शिकार हैं। पुराने शहर के मशहूर चार मीनार यूनानी अस्पताल के बाहर आयुष मेडिकल के तलबा और पीजी डॉक्टर्स ने अपने मुतालिबात की मंजूरी के लिए एहतजाजी मुजाहरा किया। आपको बता दें कि डॉक्टर्स और हाउस सर्जन्स गैर मुअय्यना मुद्दत की हड़ताल को जारी रखे हुए हैं। उनका कहना है कि वो इंतहाई कठिन हालात में अवाम को तिब्बी खिदमात फराहम कर रहे हैं और हुकाम की जानिब से उनके मुतालिबात पर कोई तवज्जो नहीं दी जा रही है। जॉइंट एक्शन कमेटी के जिम्मेदारान के मुताबिक उन्होंने मायूसी जाहिर करते हुए बताया कि पिछले 10 सालों से वो मुंतज़िर हैं। सैकड़ों बार आला हुकाम को दरख्वास्तें पेश की गई, लेकिन वादों के सिवा कुछ नहीं मिला। डॉक्टर्स का बुनियादी मुतालबा स्टाइफंड में इजाफा है। उनका मौक़िफ़ है कि मुल्क की दीगर रियासतों के मुकाबले में तेलंगाना में आयुष मेडिकल तलबा को सबसे कम स्टाइफंड दिया जा रहा है और महंगाई के इस दौर में उनके लिए गुजारा इंतहाई मुश्किल हो चुका है। एहतजाज करने वाले तलबा ने यह भी कहा कि ये महज हड़ताल नहीं है, बल्कि उनके मुस्तकबिल और इज्जत नफ्स का मसला है। आयुष डॉक्टर्स की खिदमात का एतराफ़ करते हुए उन्होंने फौरी तौर पर मसावी और मुनसिफाना स्टाइफंड देने की मांग की है। तलबा ने इंतबाह दिया है कि अगर हुकूमत ने अब भी उनके मुतालिबात पर संजीदगी से गौर नहीं किया तो वो एहतजाज में शिद्दत लाएंगे। राजेंद्र नगर के कांग्रेस एमएलए प्रकाश गौड़ के बेटे ने अपने ही वालिद पर संगीन इल्जामात आयद करते हुए अपनी जान को शदीद खतरा होने का इंकशाफ किया है। जराये ने बताया कि राजेंद्र नगर के एमएलए प्रकाश गौड़ का बेटा अपनी पसंद से शादी करना चाहता है, लेकिन पसंद की शादी का ये मामला एक तनाज़े की शक्ल इख्तियार कर गया है। प्रकाश गौड़ के बेटे का कहना है कि उसके वालिद उस रिश्ते से नाखुश हैं और उसकी शादी के सख्त खिलाफ हैं। बेटे का ये भी दावा है कि उसके वालिद ने अपने हवारियों को उस लड़की के घर पर हमले के लिए भेजा। मुतासरा नौजवान ने यह भी इल्ज़ाम आयद किया कि उसका ख़ानदान और उसकी होने वाली दुल्हन का पूरा घराना शदीद खौफ व हरास में मुब्तला है। एमएलए के कारिंदे मुसलसल दबाव डाल रहे हैं और जान से मारने की धमकियां दी जा रही हैं। अपनी जान को खतरा होने का खौफ जाहिर करते हुए एमएलए के बेटे ने हुकूमत, इंतज़ामिया और पुलिस से फ़ौरन मुदाखलत की अपील की। नौजवान का कहना है कि उसे किसी भी वक्त कत्ल किया जा सकता है, इसलिए उसे और उसकी होने वाली बीवी के ख़ानदान को फौरी तौर पर पुलिस तहफ़्फ़ुज़ और सिक्योरिटी फराहम की जाए। भारत राष्ट्र समिति के कारगुजार सदर व साबिक वजीर केटीआर ने वजीर आला रेवंत रेड्डी के दहली के दौरों पर नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि रेवंत रेड्डी ने तेलंगाना की गैरत और खुददारी को दहली में गिरवी रख दिया है। तेलंगाना के वजीर आला रेवंत रेड्डी के कौमी दारुल हुकूमत दहली के बार बार दौरों पर बीआरएस के कारगुजार सदर केटीआर ने अपना शदीद रद्द-ए-अमल जाहिर किया। उन्होंने आदाद शुमार पेश करते हुए कहा कि पिछले 32 महीनों में वजीर आला रेवंत रेड्डी 75 मरतबा दहली जा चुके हैं। केटीआर ने तेलंगाना के शोहदा और रहनुमाओं को याद करते हुए कहा कि प्रोफेसर जयशंकर ने कभी ये ख्वाब नहीं देखा था कि तेलंगाना के हुक्मरान दहली के गुलाम बन जाएंगे। उनका कहना था कि तेलंगाना की सियासी बका और तशख़ीस सिर्फ और सिर्फ अवाम की ताकत और केसीआर की जानदार व निडर क़यादत से ही वाबस्ता है। केटीआर ने कहा कि प्रोफेसर जयशंकर की ख्वाहिश थी कि तेलंगाना कभी दहली के मातहत ना बने, बल्कि एक खुद मुख्तार रियासत की हैसियत से खड़ा रहे। साबिक़ वज़ीर केटीआर ने कांग्रेस के साथ साथ भारतीय जनता पार्टी को भी आड़े हाथों लेते हुए कहा कि रियासत की बरसर इक़्तिदार जमात ने कांग्रेस हाईकमान के सामने घुटने टेक दिए हैं। उन्होंने अवाम को मुतनब्बा किया कि तेलंगाना की शनाख्त और पानी, फंड्स और रोज़गार के मफादात को जो नुकसान पहुँच रहा है, उसका हिसाब अवाम आने वाले वक्त में ज़रूर लेगी। कुलहीन मदरसा इत्तेहादुल मुस्लिमीन के मलकपेट एमएलए अहमद बिन अब्दुल्ला बलाला ने टॉनी डिवीज़न के रहने वाले हसन मोहिउद्दीन सिद्दीकी को कल यानी जुमा को चंडीगढ़ की अदालत में होने वाली समाअत के दौरान जमानत के अहकामात हासिल होने की उम्मीद जताई है। तफसीलात के मुताबिक हल्का असम्बली मलकपेट के छौनी डिवीज़न के रहने वाले हसन मोहिउद्दीन सिद्दीकी ने तकरीबन 4 महीने पहले सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर
वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के खिलाफ एक ट्वीट किया था, जिसके बाद चंडीगढ़ पुलिस की जानिब से उन्हें गिरफ्तार कर रिमांड पर जेल भेज दिया गया। इस वाक़े के बाद कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से हसन मोहिउद्दीन सिद्दीकी की भरपूर मदद की गई। एक बयान जारी करते हुए मलकपेट के एमएलए अहमद बिन अब्दुल्ला बलाला ने उम्मीद जाहिर की है कि कल चंडीगढ़ की अदालत में होने वाली समाअत के दौरान मजलिस की कोशिशों के नतीजे में उन्हें जमानत के अहकामात हासिल हो जाएंगे। शहर हैदराबाद के नामपली इलाके में वाक़े इंटरमीडिएट एजुकेशन बोर्ड के दफ्तर के बाहर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के कारकुनान ने गैर मजाज और फर्जी कॉलेजों के खिलाफ एहतजाज दर्ज करवाया और बाज़ निजी कॉलेजों की जानिब से तालीमी इल्हाक़ और एनओसी हासिल करने के लिए इंतहाई संगीन नौयत की जालसाजी करने का भी इंकशाफ किया। ज़राए के मुताबिक हैदराबाद की कई गैर मजाज और निजी जूनियर कॉलेजेस ने फायर सेफ्टी के जाली एनओसी बोर्ड में जमा कराए हैं। उन सर्टिफिकेट्स पर हैदराबाद डिजास्टर रिस्पांस एंड एसेट प्रोटेक्शन एजेंसी यानी हाइड्रा के कमिश्नर एवी रंगनाथ के जाली दस्तखत भी इस्तेमाल किए जाने का इंकशाफ हुआ है। महकमा तालीम के हुकाम की जांच पड़ताल के दौरान ये मामला सामने आया, जिसके बाद पुलिस ने फौरी तौर पर मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी। गैर मजाज कॉलेजों के खिलाफ सख्त कार्रवाई और जिम्मेदारान की गिरफ्तारी का मुतालबा करते हुए एबीवीपी के कारकुनान की एक बड़ी तादाद इंटर बोर्ड के दफ्तर के बाहर जमा हुई। उन्होंने नारेबाजी करते हुए बोर्ड के अहाते में दाखिल होने की कोशिश की, ताहम पुलिस ने हालात पर काबू पाते हुए उन्हें फौरन रोक दिया और कई मुजाहिरीन को हिरासत में लेकर पुलिस स्टेशन मुंतकिल किया। इस नाखुशगवार वाक़े के बाद नामपली इंटर बोर्ड के आसपास माहौल कशीदा देखा गया। टीपीसीसी इंटेलेक्चुअल्स डिपार्टमेंट की रियासती मजलिस आमिला का इजलास गांधी भवन में मुनक्किद हुआ। इजलास में तंजीमी ढांचे को मजबूत बनाने और अवामी रसाई पर जोर दिया गया। हैदराबाद के गांधी भवन में तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी के इंटेलेक्चुअल्स डिपार्टमेंट का रियासती इजलास मुनक्किद हुआ, जिसकी सदारत डिपार्टमेंट के चेयरमैन अंतोला शाह मोहन ने की। इजलास में टीपीसीसी के सदर व एमएलसी महेश कुमार गौड़ ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। अलामाजी ऑल इंडिया कांग्रेस इंटेलेक्चुअल सेल कमेटी के चेयरमैन प्रवीण धवल, वाइस चेयरमैन पुष्पा लक्ष्मण समेत मुतअद्दिद रियासती कायदीन और इंटेलेक्चुअल्स डिपार्टमेंट के नुमाइंदे भी इस मौके पर मौजूद रहे। इजलास के दौरान पार्टी को मजबूत बनाने, इंटेलेक्चुअल्स डिपार्टमेंट के दायराकार को वसअत देने, मुस्तकबिल के लाहे अमल की मनसूबाबंदी करने और अवामी मसाइल पर कांग्रेस पार्टी के मौक़िफ़ को वाज़ेह करने के हवाले से तफसीली बातचीत की गई। कायदीन ने इस बात पर जोर दिया कि हुकूमत की अवामी फलाही स्कीमात को मौसर अंदाज में अवाम तक पहुँचाया जाए। इजलास के इख्तिताम पर कायदीन की जानिब से ये फैसला भी किया गया है कि रियासत भर में दानिशवरान और पढ़े लिखे तबके की शमूलियत को बढ़ाने के लिए कोशिशों को मज़ीद तेज़ किया जाएगा। जिले कुमरा में आसिफाबाद के कागज नगर के अपर प्राइमरी स्कूल दंतनगुड़ा में मौलिमा फरीदा खातून ने अपनी सालगिरह नहायत ही मुनफरिद अंदाज में मनाई। अपनी खुशियों को तलबा के साथ बांटते हुए उन्होंने बच्चों में इम्तिहानी पैड्स और दीगर ज़रूरी अशिया तकसीम की। ज़राए ने बताया कि कागज नगर के अपर प्राइमरी स्कूल दंतनगुड़ा में मौलिमा फरीदा खातून ने अपनी यौम पैदाइश के मौके पर रिवायती तकरीबात से हटकर गरीब और मुस्तहिक़ तलबा की हौसला अफजाई को तरजीह दी। उन्होंने तलबा व तालिबात में इम्तिहानी पैड्स और तालीमी अशिया तकसीम की, जिसे बच्चों ने बेहद सराहा और उनके चेहरों पर खुशी देखी गई। मौलिमा फरीदा खातून का कहना था कि बच्चों की तालीम और उनकी हौसला अफजाई से बढ़कर दुनिया में कोई दूसरी खुशी नहीं हो सकती। उन्होंने तलबा को नसीहत की कि वो मेहनत, लगन और दयानतदारी के साथ अपनी तालीम का सिलसिला जारी रखें, क्योंकि यही आने वाले रोशन और कामयाब मुस्तकबिल की वाहिद ज़मानत है। इस मौके पर स्कूल के दीगर असातिज़ा और तालीमी शोबे से वाबस्ता नुमायां शख्सियात भी मौजूद रहीं, जिनमें सदर मुदर्रिस हिमायत अली, डीआरपी सैयद फाजिल अहमद, अजीज़ खान, सीआरपी इरशाद और शाहाना सुल्ताना व दीगर शामिल हैं। रियासत आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा के रविंद्र भारती स्कूल में 8वीं जमात की तालिबा ने स्कूल की इमारत से छलांग लगाकर खुदकुशी की कोशिश की। लड़की को तशवीशनाक हालत में अस्पताल में भर्ती करवाया गया।
آج کل کے تعلیمی اداروں میں کمرشلزم اور معصوم طلبہ پر ذہنی دباؤ بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ وجے واڑہ کے ستیہ نارائن پورم برانچ میں واقع رویندر بھارتی اسکول سے ایک افسوسناک واقعہ سامنے آیا، جہاں 8ویں جماعت کی طالبہ شانویکا نے مبینہ طور پر اسکول کی عمارت سے چھلانگ لگا کر جان دینے کی کوشش کی۔ ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب اسکول کے اندر تعلیمی دباؤ اور نامناسب حالات کی وجہ سے طالبہ شدید ذہنی تناؤ کا شکار تھی۔ اس واقعے کے بعد وہاں افراتفری مچ گئی اور طالبہ کو فوری طور پر نجی اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں ڈاکٹرز اس کا علاج کر رہے ہیں۔ سب سے بڑا سوالیہ نشان اسکول انتظامیہ کے مشکوک رویے پر اٹھ رہا ہے۔ واقعے کے فوراً بعد جب میڈیا اور طلبہ کے لواحقین نے حقائق جاننے کی کوشش کی تو اسکول انتظامیہ نے کسی بھی قسم کی معلومات فراہم کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ شانویکا کی ساتھی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے یہ بتایا کہ اسکول انتظامیہ اور اساتذہ کی جانب سے بچوں پر پڑھائی کے لیے ذہنی دباؤ بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ شانویکا بھی نامعلوم دباؤ کا شکار تھی اور اسی وجہ سے اس نے ایسا قدم اٹھایا۔ اطلاع ملتے ہی پولیس بھی موقع پر پہنچی۔ پولیس نے اسپتال اور اسکول پہنچ کر حالات کا جائزہ لیا ہے اور اسکول انتظامیہ کے خلاف مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہے۔ ونچت بہوجن اگھاڑی کے رہنما پرکاش امبیڈکر نے حیدرآباد میں بیارس کے کارگزار صدر KTR سے ملاقات کی۔ ذرائع نے بتایا کہ بابا صاحب ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کے پوتے اور ونچت بہوجن اگھاڑی کے صدر پرکاش امبیڈکر نے بیارس کے کارگزار صدر KTR کی رہائش کا واقع بنجارہ ہلز پہنچ کر KTR سے ملاقات کی۔ اس موقع پر پرکاش امبیڈکر اور KTR کے درمیان مختلف امور پر تفصیلی بات چیت ہوئی۔ اس دوران بیارس کے کئی سینئر رہنما بھی موجود تھے، جنہوں نے موجودہ ملکی اور ریاستی سیاسی صورتحال پر تفصیلی بات چیت کی۔ ملاقات کے اختتام پر بیارس کے کارگزار صدر KTR نے پرکاش امبیڈکر کو تہنیت پیش کی۔ سیاسی حلقوں میں اس ملاقات کو لے کر کافی چرچے ہو رہے ہیں، کیونکہ دونوں رہنماؤں کے درمیان ہونے والی گفت و شنید کو آئندہ کی سیاسی حکمت عملی اور باہمی تعاون کے تناظر میں دیکھا جا رہا ہے۔ ریاست تلنگانہ کے کھمم ضلع میں محکمہ ایکسائز کے حکام نے 3.5 کروڑ روپے مالیاتی گانجے کو نذر آتش کر دیا۔ ذرائع نے بتایا کہ کھمم میں محکمہ ایکسائز نے منشیات کے تئیں زیرو ٹالرنس کی پالیسی پر سختی سے عمل کرتے ہوئے ایک اہم قدم اٹھایا۔ DC سومی ریڈی کے خصوصی احکامات پر ایکسائز حکام نے تقریباً 696.1 کلو گرام گانجے کو نذر آتش کر دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ گانجا مختلف علاقوں میں کارروائیوں کے دوران ضبط کیا گیا تھا۔ ضبط شدہ گانجے کی مالیت 3 کروڑ 50 لاکھ روپے سے زائد بتائی جا رہی ہے۔ قانونی تقاضے پورے کرنے کے بعد ممنوعہ ذخیرے کو وائرا منڈل کے گوپال پیٹ میں جلا کر تباہ کر دیا گیا۔ محکمہ ایکسائز کے اعلیٰ حکام کا کہنا ہے کہ ضلع میں منشیات کی غیر قانونی نقل و حمل، تجارت یا فروخت کو کسی بھی صورت میں برداشت نہیں کیا جائے گا اور مستقبل میں بھی اس طرح کی کارروائیاں جاری رہیں گی تاکہ نوجوان نسل کو منشیات کی لعنت سے محفوظ رکھا جا سکے۔ بھارت راشٹر سمیتی کے سینئر رہنما ہریش راؤ نے سدی پیٹ ضلع کے راگھا پور سب اسٹیشن کا اچانک دورہ کرتے ہوئے لاگ بک کا معائنہ کیا اور کسانوں کو فراہم کی جانے والی بجلی کی سپلائی کے اوقات کا جائزہ لیا۔ ذرائع نے بتایا راگھا پور کے کسانوں نے شکایت کی تھی کہ انہیں زراعت کے لیے مناسب اور باقاعدہ بجلی نہیں مل رہی ہے، جس کی وجہ سے ان کی فصلیں سوکھنے کا اندیشہ ہے۔ کسانوں کی اسی مشکلات کو دیکھتے ہوئے سابق وزیر ہریش راؤ نے راگھا پور سب اسٹیشن کا رخ کیا۔ انہوں نے لاگ بک کی جانچ کی تو یہ پتہ چلا کہ گزشتہ روز کسانوں کو صرف 10 گھنٹے 30 منٹ ہی بجلی فراہم کی گئی۔ ہریش راؤ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے حکومت پر تنقید کی اور کہا کہ ایک طرف کلیشورم پروجیکٹ کے ساتھ رنگا نائک ساگر اور ملانا ساگر کے تالاب خالی پڑے ہیں، کسانوں کو پانی نہیں مل رہا ہے، تو دوسری جانب برقی کٹوتی نے کسانوں کی کمر توڑ دی ہے۔ انہوں نے یاد دلایا کہ جب وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اپوزیشن میں تھے تو وہ کہا کرتے تھے کہ کسانوں کے لیے 24 گھنٹے بجلی کی کیا ضرورت ہے، 3 گھنٹے بجلی ہی کافی ہے، اور آج وہ اقتدار میں آ کر اپنے اسی بیان کو سچ ثابت کر رہے ہیں۔ انہوں نے مزید الزام عائد کیا کہ موجودہ حکومت کسانوں کے ساتھ تعصب برت رہی ہے۔ اضلاع میں زرعی کنیکشنز کا حال انتہائی ابتر ہے۔
ان کا کہنا تھا کہ صرف سدی پیٹ ضلع میں تقریباً 1000 برقی کنیکشن التوا کا شکار ہیں۔ فیس جمع کرانے کے باوجود کسانوں کو درکار مواد فراہم نہیں کیا جا رہا ہے اور وہ دفاتر کے چکر کاٹنے پر مجبور ہیں۔ ہریش راؤ نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ کسانوں کی حق تلفی کو بند کرے اور ریاست بھر کے تمام کسانوں کو زرعی برقی کے کنیکشن فوری طور پر جاری کرے۔ کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے یاقوت پورہ ایم ایل اے جعفر سرمراج نے مرحوم فصیح احمد عرف عامر کے افراد خاندان کے ہمراہ ایڈیشنل کمشنر آف پولیس تفسیر اقبال اور ڈی سی پی چار مینار سے ملاقات کرتے ہوئے شفاف اور مکمل تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے۔ حلقہ اسمبلی یاقوت پورہ کے علاقے سنگرینی کالونی کے رہنے والے مرحوم فصیح احمد عرف عامر کے بہیمانہ قتل کا واقعہ پیش آیا ہے اور عامر کو انصاف دلانے کے لیے کوششیں تیز ہو گئی ہے۔ بیرسٹر اسدالدین اویسی صدر کلہین مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر یاقوت پورہ ایم ایل اے جعفر سرمراج کی قیادت میں ایک وفد نے حیدرآباد پولیس کے اعلیٰ حکام سے ملاقات کی۔ ایم ایل اے جعفر سرمراج نے ایڈیشنل کمشنر تفسیر اقبال اور ڈی سی پی چار مینار سے ملاقات کے دوران انصاف کا مطالبہ کیا۔ اس دوران سوگوار خاندان نے پولیس حکام کے سامنے تمام معلومات بھی فراہم کی اور اپنے تحفظات کا بھی کھل کر اظہار کیا۔ خاندان کا یہ موقف رہا کہ قتل میں ایک سے زائد افراد کے ملوث ہونے کا خدشہ ہے، لہٰذا پورے معاملے کی شفاف تحقیقات کی جائے اور قاتلوں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے۔ سینئر پولیس عہدیداران نے معاملے کی سنگین نوعیت کو دیکھتے ہوئے غمزدہ خاندان کی بات غور سے سنی اور انہیں اس بات کا یقین دلایا کہ اس کیس کی نگرانی براہ راست اعلیٰ افسران کریں گے۔ پولیس کی جانب سے یہ بھی یقین دلایا گیا ہے کہ اس واقعے میں جو کوئی بھی ملوث پایا گیا اسے سخت سے سخت سزا دی جائے گی۔ جمعیت علماء ضلع نلگنڈا کی جانب سے ایک پریس کانفرنس منعقد کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اور ریاستی حکومت سے اسمبلی انتخابات 2023 کے دوران اقلیتوں سے کیے گئے تمام وعدوں کو عملی جامہ پہنانے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ تلنگانہ میں اقلیتوں کی فلاح و بہبود اور ترقی کو لے کر جمعیت علماء ضلع نلگنڈا کی جانب سے ایک اہم پیش رفت کی گئی۔ دفتر جمعیت میں پریس کانفرنس کو مخاطب کرتے ہوئے ریاست کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اور ریاستی حکومت سے یہ پرزور مطالبہ کیا گیا کہ اسمبلی انتخابات 2023 کے دوران اقلیتی برادری سے کیے گئے تمام وعدوں کو بغیر کسی تاخیر کے عملی جامہ پہنایا جائے۔ پریس کانفرنس کو مخاطب کرتے ہوئے کانگریس پارٹی کے 2023 کے اقلیتی انتخابی منشور کا حوالہ دیتے ہوئے اس پر منوان عمل کرتے ہوئے اقلیتوں کی ہمہ جہت ترقی کے لیے مائنورٹی سب پلان نافذ کرنے کی مانگ کی گئی تاکہ فنڈز کا شفاف استعمال ممکن ہو سکے۔ اتنا ہی نہیں، سرکاری تعلیمی اداروں میں اردو اساتذہ کی تمام خالی اسامیوں کو پر کرنے کے لیے فوری طور پر اردو ڈی ایس سی کا اعلان کرنے کا بھی مطالبہ کیا گیا۔ جمعیت علماء تلنگانہ کے ریاستی صدر مولانا سید شاہ احسان الدین قاسمی نے اس بات پر تشویش کا اظہار کیا کہ کانگریس کو اقتدار سنبھالے کافی عرصہ گزرنے کے باوجود اقلیتوں سے کیے گئے کئی وعدے ابھی تک ادھورے ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ اگر حکومت نے جائز مطالبات پر فوراً مثبت پیش رفت نہیں کی تو ریاست بھر کی اقلیتی تنظیمیں اور عوام سخت لاہ عمل اپنانے پر مجبور ہو جائیں گے۔ اس موقع پر ضلع نائب صدر مفتی سید صدیق احمد مظاہری، مولانا محمد مخدوم، محمد حفیظ خان، جنرل سیکریٹری مولانا محمد اکبر خان اور حافظ حسان الدین فرقان سمیت ضلع نلگنڈا کے مختلف منڈلوں کے ذمہ داران اور کارکنان موجود رہے۔ شہر حیدرآباد کے علاقے آصف نگر میں لکڑیوں سے لدے ہوئے ایک ٹرک کا ٹائر مین ہول میں دھنس گیا، جس کی وجہ سے شدید ٹریفک جام ہوا اور شہریوں کو مشکلات پیش آئی۔ ذرائع نے بتایا، آصف نگر پولیس اسٹیشن حدود میں آئل مل کے قریب اس وقت شدید ٹریفک جام اور افراتفری دیکھی گئی جب لکڑیوں سے لدے ہوئے ایک بھاری بھرکم ڈی سی ایم ٹرک کا ٹائر سڑک پر موجود مین ہول میں پھنس گیا۔ ٹرک کا ایک ٹائر اچانک مین ہول کے اندر پھنس جانے کی وجہ سے گاڑی سڑک کے بیچوں بیچ ہی رک گئی اور اس کے نتیجے میں مصروف ترین روڈ پر گاڑیوں کی طویل قطاریں لگ گئی۔ مسافروں کو گھنٹوں شدید پریشانی کا سامنا رہا۔ اطلاع ملنے کے بعد آصف نگر پولیس نے موقع پر پہنچ کر
ٹریفک کی روانی کو بحال کرنے کے لیے ہنگامی اقدامات شروع کیے۔ کافی مشقت کے بعد کرین کی مدد سے ٹرک کو سڑک سے ہٹایا گیا، جس کے بعد ٹریفک کی بحالی کا عمل مکمل ہوا۔ خوش قسمتی سے اس حادثے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ سابق رکن پارلیمنٹ عتیق احمد کے چھوٹے بیٹے آبان احمد سمیت 2 افراد سڑک حادثے میں جاں بحق ہو گئے، جبکہ 3 کی حالت نازک بتائی جا رہی ہے۔ تفصیلات کے مطابق سابق رکن پارلیمنٹ عتیق احمد کے چھوٹے بیٹے آبان احمد اپنے بھائی علی احمد سے ملاقات کے لیے پریاگ راج سے جھانسی جیل جا رہے تھے۔ جھانسی کے تھانہ پونچھ علاقے میں ہائی وے پر ان کی کار ڈیوائیڈر سے ٹکرا گئی اور یہ دردناک حادثہ پیش آیا۔ واضح ہے کہ علی احمد کو پریاگ راج کے نینی جیل سے 1 اکتوبر 2025 کو جھانسی جیل شفٹ کر دیا گیا تھا، تبھی سے وہ وہیں بند ہے۔ کار میں پریاگ راج کے پھٹوا کے رہنے والے 28 سالہ اعظم ولد محمد فاروق، 30 سالہ محمد زید اور 24 سالہ عمر ولد ارشد، آبان احمد ولد عتیق احمد اور سونو خان سوار تھے۔ بتایا جاتا ہے کہ اسی دوران راستے میں تھانہ پونچھ علاقے کے کھلی گاؤں کے پاس ہائی وے پر تیز رفتار کار بے قابو ہو کر ڈیوائیڈر سے ٹکرا گئی۔ ٹکر اتنی شدید تھی کہ کار کا اگلا حصہ مکمل طور پر تباہ ہو گیا اور آبان سمیت سونو کی بھی موت ہو گئی۔ دیگر 3 لوگوں کو نازک حالت میں جھانسی میڈیکل کالج بھیجا گیا۔ موقع پر پہنچی پولیس نے آگے کی کارروائی انجام دی۔ نامپلی کے مجلسی رکن اسمبلی محمد ماجد حسین نے کہا ہے کہ فرسٹ لانسر میں پینٹنگ کا کام کرنے والے شخص سید کی موت پہلی منزل سے گرنے کے باعث نہیں ہوئی، جیسا کہ بعض ذرائع ابلاغ نے رپورٹ کیا تھا۔ ان کے مطابق سید گراؤنڈ فلور پر کام کرتے ہوئے اچانک گر پڑے اور دواخانے میں ان کی موت ہو گئی۔ اصل وجہ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے بعد سامنے آئے گی۔ ماجد حسین نے مرحوم کے ارکان خاندان کو ہر ممکن تعاون کا یقین بھی دلایا۔ ڈی جی پی سی وی آنند نے ٹی جی آئی سی میں جدید مصنوعی ذہانت پر مبنی ڈائل 112 ایمرجنسی ریسپانس سپورٹ سسٹم کا افتتاح کیا۔ اب شہریوں کو مختلف ہیلپ لائن نمبرز یاد رکھنے کی ضرورت نہیں ہوگی، کیونکہ ہر ہنگامی صورتحال میں صرف 112 پر کال کرنا ہی کافی ہوگا۔ اے آئی نظام کال کا تجزیہ گفتگو کو تحریری شکل میں تبدیل کرنے، متعلقہ محکمے اور کال کرنے والے کی لوکیشن کی نشاندہی کر کے فوری کارروائی ممکن کی جا سکتی ہے۔ اس پلیٹ فارم میں پولیس، فائر، ایمبولینس، خواتین و اطفال کے تحفظ اور دیگر ہنگامی خدمات کو ایک ہی نمبر کے تحت مربوط کیا گیا ہے۔ پہلی مرتبہ تلنگانہ پولیس نے اے آئی سے چلنے والے ڈرونز کو بھی اس نظام کا حصہ بنایا ہے، جو آتی زدگی، سڑک حادثات، قدرتی آفات سماوی، ہجوم، سرچ اینڈ ریسکیو اور دیگر ہنگامی حالات میں فوری فضائی نگرانی فراہم کریں گے۔ محبوب نگر ضلع کے انچارج وزیر دامودر راج نرسمہا کی صدارت میں متحدہ محبوب نگر ضلع کے ارکان اسمبلی اور ڈی سی سی صدور کا اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں وزیر وی سری ہری، ارکان اسمبلی، اے آئی سی سی سیکریٹری سمپت کمار اور دیگر کانگریس قائدین نے شرکت کی۔ ملکاج گیری کمشنریٹ کے میڈیپلی پولیس نے بوڈپل سے مبینہ طور پر اغوا کیے گئے 8 ماہ کے بچے کو 3 گھنٹوں کے اندر بحفاظت بازیاب کر لیا۔ ملزمہ درگا بھوانی، جو بچے کے گھر میں چوکیدار کے طور پر کام کرتی تھی، کو گرفتار کر لیا گیا۔ قانونی کارروائی کے بعد بچے کو والدین کے حوالے کر دیا گیا۔ تلنگانہ حکومت نے نائنی کول بلاک سے سنگارانی تھرمل پاور پروجیکٹ کے لیے کوئلے کی پہلی ریل پہنچنے پر سنگارانی انتظامیہ اور کارکنوں کو مبارکباد دی۔ حکومت نے کہا کہ سنگارانی کو عالمی معیار کی کانکری کمپنی بنانے کے لیے ہر ممکن تعاون فراہم کیا جائے گا۔ بی آر ایس کے کارگزار صدر کے ٹی راما راؤ نے تلنگانہ کے نظریہ ساز پروفیسر جے شنکر کی جینتی کے موقع پر تلنگانہ بھون میں ان کے مجسمے پر گلہائے عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر انہوں نے جے جے شنکر جے تلنگانہ کا نعرہ بھی لگایا۔ کمشنر حیدرآباد اے وی رنگناتھ نے مقامی ارکان اسمبلی کے ساتھ آئیڈیل جھیل اور تمڈی کنٹا کا معائنہ کیا۔ اس سال گنیش وسرجن کے لیے آئیڈیل جھیل پر عارضی انتظامات کیے جائیں گے، جبکہ آئندہ سال مستقل اور جدید سہولتیں فراہم کرنے کا منصوبہ ہے۔
तुमड़ी गुंटा के तरक्याती काम भी तेज रफ्तारी से जारी है ताकि जल्द इफ्तिताह किया जा सके। कांग्रेस कायद जग्गा रेड्डी ने बीमार शीरख्वार बच्चे की मां की मदद की। रात 1 बजे 4 माह के बीमार बच्चे को लेकर दवाखाना पहुंचने वाली प्रवालिका नामी खातून की कांग्रेस कायद जग्गा रेड्डी ने मदद की। उन्होंने मां और बच्चे को अपनी गाड़ी में MCH हॉस्पिटल मुंतकिल किया, डॉक्टरों से बातचीत की और फौरी इलाज शुरू करवाया। सिकंदराबाद के लाल बाजार में वाक़ महाकाली मंदिर में बोनाल त्यौहार निहायत ही जोश व खरोश के साथ मनाया गया। पूरा लाल बाजार रंग बिरंगी रोशनियों से जगमगा रहा था और इलाके में जश्न का माहौल देखा गया। जुमेरात को रंगम की तकरीब मुनक़िद हुई। बोनाल तेलंगाना का एक अहम रिवायती त्यौहार है जिसमें ख़वातीन महाकाली की नज़र के तौर पर पके हुए चावल, गुड़ और दूध से भरे हुए सजे हुए बर्तन पेश करती हैं। कांग्रेस कायद M साई कुमार ने बीजेपी रुकने पार्लियामेंट डी अरविंद पर शदीद तनकीद करते हुए कहा कि शराब नोशी करते हुए घूमने वाले अरविंद आप वज़ीर आला रेवंत रेड्डी के जूतों के तस्मे बांधने के भी अहल नहीं हैं। उन्होंने कहा कि रात 12 बजते ही आप पब्स में घूमते रहते हैं, गाड़ियों में शराब की बोतलें, सोडे की बोतलें और गिलास रख कर फिरने वालों को सियासत पर बात करने का कोई हक नहीं है। साई कुमार ने इल्ज़ाम लगाया कि 2004 और 2009 के दौरान डी अरविंद अपने वालिद का नाम इस्तेमाल करते हुए दलाली करते रहे और हर माह करोड़ों रुपए कमीशन वसूल करते रहे। अपोजिशन जमातों के अरकान ने पार्लियामेंट के अहाते में एहतजाज करते हुए अयोध्या राम मंदिर चंदे में मुबैना बेकायदियों और तलबा पर मुबैना मजालिम के खिलाफ एहतजाज किया। सिंगरनी कॉलरीज कंपनी ने एक अहम संगमेल उबूर करते हुए तारीख रकम की। ओडिशा से रवाना होने वाली कोयले की पहली रेलवे रेक STPP प्लांट पहुंची, जहां कंपनी के डायरेक्टर्स LV सूर्यनारायण और M त्रिपुला राव ने इसका इस्तकबाल किया। इस मौके पर STPP के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, जनरल मैनेजर तस्लीम शुदा और नुमाइंदा ट्रेड यूनियन के कायदीन और दूसरे मौजूद थे। मुसलसल बारिश के बाद एलारेड्डीपेट मंडल के मानेरू वागू में तूफ़ानी आ गई। इस दौरान पल्सर मोटरसाइकिल पर सवार 2 नौजवान पानी में बह गए। मुकामी अफराद ने फौरी तौर पर रस्सियों की मदद से दोनों नौजवानों और मोटरसाइकिल को बाहिफाजत निकाल लिया। चेन्नई से दिल्ली जाने वाली तमिलनाडु एक्सप्रेस के जनरल डब्बे में एक सुर्ख ट्रॉली बैग से नामालूम शख्स की नाश बरामद हुई। नाश का सर और बाज अज़ा गायब थे, जबकि नाश पॉलीथीन में लपटी हुई थी। GRP आगरा ने मुकदमा दर्ज करके तहकीकात का आगाज कर दिया। TRS की क़यादत में मुनक़्क़िद होने वाली सोशल जस्टिस तेलंगाना संकल्प सभा में शिरकत के लिए रियासत के मुख्तलिफ अज़ला और कोने कोने से अवाम की बड़ी तादाद मुसलसिल पहुँच रही है। जलसेगाह पर शुरका की आमद का सिलसिला जारी है और बड़ी तादाद में कारकुनान व हामी शरीक हो रहे हैं। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर,